बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अपने नाज़रीन को यहाँ पर एक आम खबर से आगाह करते चलें कि डडियाल आज़ाद कश्मीर DSP चौधरी अंसर अली और SHO ख्वाजा अमार डार की बेहतर हिकमत अमली और बरवकत कार्रवाई से डडियाल के मसाफाती गाँव डगार में होने वाली डकैती के मुलज़मान को इंतहाई कम वक़्त में माल मशरूका समेत गिरफ्तार कर लिया, जिनसे 15 तोले जेवरात, 3 अदद गड़ियाँ, 1 अदद मोबाइल फ़ोन, रकम नकदी 3,900 रुपये, कुल मालियत 18,79,000 बरामद कर लिए। जबकि इससे कबल जाफराबाद में होने वाली डकैती में 2 तोले सोना, नगद रकम 3 लाख भी बरामद कर ली गई। पर वक़्त कार्रवाई करने पर अवाम इलाका का पुलिस डडियाल को खराज तहसीन। नाज़रीन, डडियाल आज़ाद कश्मीर डकैती के मुलज़मान कैसे गिरफ्तार हुए, क्या क्या डकैती की, तल्लक कहाँ से है, DSP डडियाल चौधरी अंसर अली की SHO अमार डार के हमरा मीडिया से गुफ्तगू। घर है जहाँ पर करीब ज़्यादा आबादी नहीं है, तो मालूम हुआ कि 8-10 नामलूम अफराद जो कि पश्तो ज़ुबान में बातें कर रहे हैं, उन्होंने डकैती की है। इस इतला पर जो हमारी पुलिस चौकी थी, उन्होंने मकामी लोगों को अलर्ट किया, टेलीफोन किए कि आप लोग अलर्ट हो जाएं ताकि ये मुलज़मान जो हैं ये इनकी मौजूदगी को ट्रेस किया जा सके। और अल्लाह ताला के फजल से इस वकूअ में मुलव्वस सारे के सारे मुलज़मान जो है पुलिस ने 2 घंटे 2.5 घंटे के एफर्ट के बाद करीब ही एक इलाका मलोट से गिरफ्तार कर लिया। डकैती के दौरान मुलज़मान ने फैमिली को जरमाल बना के सारी फैमिली को, ख़वातीन को, मर्दों को एक कमरा के अंदर बंद किया। बंद करने के बाद पूरे घर की तफसीली तलाशी ली और मुकम्मल तलाशी के दौरान उन्होंने घर से जेवरात तकरीबन 13-14 तोले 15 तोले और इसी तरीके से जो कैश है वो 39,000 रुपये, मोबाइल फ़ोन और घड़ियाँ वगैरह वहाँ से ले गए। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि रमज़ान शरीफ के आखिरी हिस्से में ये काफ़ी बड़ी वारदात थी, ये पकड़ी गई, मुलज़मान गिरफ्तार हो गए। सारे के सारे मुलज़मान से मसरूका जेवरात रिकवर हो गए, मसरूका नकदी और दीगर चीज़ें सारी रिकवर हो गई हैं। और जो उनके पास जो हथियार थे, पिस्तौल, वो भी बरामद हो गए। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये बरवक्त पकड़ी गई वारदात। इसी तरीके से इसी हवाले से मेरी गुजारिश ये है कि ये जो मुलज़मान हैं, इनमें से कुछ मुलज़मान का तल्लक जो है वो अफ़गानिस्तान से है और कुछ का तल्लक जो है KP से है। ये बेसिकली डडियाल में उस एरिया में एक मगसबान, उसके पास आकर उन्होंने पनाह ली थी। इस हवाले से मेरी गुजारिश ये है मीडिया के वस्त से कि हमारे जो हालात हैं वो ये है कि हमारे लोग मकामी तौर पर जो है वो UK बेस्ड हैं। इनके घरों में जो मकामी गैर रियासती जो मुलाजिम हैं उनकी रजिस्ट्रेशन नहीं करा रहे। ये प्लीज़ ये सब लोग रजिस्ट्रेशन कराएँ, अपने आप को अंदराज कराएँ, अदरवाइज़ जो है वो कार्रवाई ज़ाब्ता जो है वो अमल में लाई जाएगी। मैं बजरिया मीडिया के ये इस्तदा करता हूँ और सब लोगों को ये मैं गुजारिश करता हूँ कि आप लोग रमज़ान शरीफ के आखिरी हिस्से में बहुत एहतियात करें। जो लोग आपके पास ठहरे हुए हैं गैर रियासती एलिमेंट, इनका खास ख्याल रखें और साथ साथ जो मुश्तबे लोग हैं आपके महल्लों में फिरते हैं उनका ख्याल रखें। सर, ये डकैती की दूसरी मिसाल है, उसमें 2 मुलज़िम थे और उसमें डकैती में SSP साहब मौका पर आए थे। पुलिस उसमें एफर्ट कर रही है, मुलज़मान अभी तक ट्रेस तो नहीं हुए, अलबत्ता जो बाल मसरूका है वो रिकवर हो गया। वो सर किस तरह हो गया? बाल मसरूका जो है वो मुलज़मान उनके घर में फेंक गए हैं वापस, जो मुदई ने हमें बताया। इससे कुछ चीज़ें हमें हमारे पास सामने आ रही हैं, इंशाल्लाह वो 1 आध दिन में सामने आ जाएंगी। दूसरी सर, वकार एडवोकेट के सिलसिले में इन दिनों ये वाक़या हुआ था, इस पर क्या कहेंगे? देखिए जी, वकार एडवोकेट साहब वाला जो मामला है इंतहाई अफसोसनाक है। वो घर से दफ्तर जा रहे थे, रास्ते में मुसल्लह अशखास ने उन पर अटैक किया और टारगेट किलिंग की वारदात थी। अल्लाह का फजल है कि वो इस हमले में शदीद जख्मी होने के बाद अल्लाह ताला ने उनकी बचा ली, अल्लाह ताला ने उनको सेहत दे दी। इस मामला में
ہماری تفتیش جو ابتدائی طور پر جو چل رہی ہے ماشاءاللہ ایس ایچ او صاحب نے بہت محنت کی ہے، ان کے ساتھ جو ٹیم ہے انہوں نے بہت محنت کی ہے، ہماری جو لائن ہے وہ بالکل پازیٹیو ہو گئی ہے۔ انشاءاللہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اس وقت ہم کھلے عام نہیں بتا سکتے، انشاءاللہ آئندہ چند دنوں میں سب چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ سر ایک اور سوال ہے کہ یہ جو ڈکیت ہے ان کی تعداد 8 ہے، اصلا ان کے پاس یہی 2 پستول تھے ہاں جی یا دیگر؟ بالکل، یہ جو ڈکیت ہیں ان کی تعداد 8 ہے، جو اسلحہ ان کے پاس تھا وہ ریکور ہو گیا ہے۔ رہے صرف یہ مگس والوں کے پاس یا شہر میں کسی ہوٹل گیسٹ ہاؤس میں یا کوارٹر میں رہے ہیں یہ لوگ، یا اس میں جو ان کی جو گرفتاری ہوئی ہے، جو انہوں نے فوری بھاگ کر پناہ لی وہ ادھر ہی بنا لی تھی، باقی ان کی جو باقی ڈیٹیل ہے وہ لے رہے ہیں، یہ کدھر کدھر پھرتے رہے ہیں، ماضی میں ان کا کیا کردار رہا ہے یا کون سے علاقوں میں یہ کام کرتے رہے ہیں، تو ان کی پوری ڈیٹیل جو ہے وہ انشاءاللہ لے لیں گے۔ سوال ہے سر کہ یہ جو ماہ رمضان کا آخری اشارہ جا رہا ہے، اس حوالے سے بھی یہ جو آخری ڈیل ہوتے ہیں یہ سیکورٹی کے حوالے سے تعین، اس لحاظ سے خانہ پولیس کے لحاظ ہے کیا ملتے ہیں؟ یہ آپ کو بڑا خوبصورت سوال ہے۔ جو رمضان شریف کا جو آخری اشرا ہوتا ہے اس میں چونکہ طلب بڑھ جاتی ہے، اس حوالے سے ایس ایس پی صاحب کے دفتر سے ایک کمپریہنسو قسم کا جو سیکورٹی آرڈر ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ اس میں ایس ڈی پی اوز اور ایس ایچ او صاحبان کو جو وہ واضح ہدایت دی گئی ہیں کہ وہ اپنی سیکورٹی کو ہمہ وقت الرٹ رکھیں، جو گشت کا نظام ہے اس کو آلویز موثر رکھیں۔ اسی طریقے سے جو ناکہ بندی پوائنٹ ہیں، ہمارے جو ناکہ بندی پوائنٹ ہیں ان پر بھی ہم لوگ جاتے ہیں، ایس ایچ او صاحب جاتے ہیں، میں جاتا ہوں، ہمارا کوئی آفیسر جاتا ہے، تو ہم نے اس میں گشت وائز ایک سسٹم بنایا ہے، اور جو مختلف شاہراہیں ہیں، لمبی سڑکیں ہیں یا تھوڑی سی ویران سڑکیں ہیں، دان گلی روڈ ہوگی، چھوچ روڈ ہوگی، بہاری روڈ ہوگی، ان سڑکوں پر ہم لوگ شام کے فوری بعد گشت کا آغاز کر دیتے ہیں۔ اس طرح صبح کے وقت بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ان دنوں میں 24 آور جو ہے وہ گشت ہماری جو ہے وہ چلتی رہے۔ اور اس جو آپ نے بتایا ہے سیکورٹی کے حوالے سے، اس میں یہ ہے کہ ہم نے ایک سیکورٹی آرڈر پلان کیا ہوا ہے، اس کے مطابق ہماری ٹیم چل رہی ہے۔ ایک اور جو انتہائی مسئلہ پیش آئے گا آخری دنوں میں وہ ریاض شہر کے اندر ٹریفک کا مسئلہ پیش ہے، اس لحاظ سے آپ نے کیا اقدامات کیے؟ ٹریفک کے حوالے سے میری گزارش یہ ہے کہ جو ہماری پولیس کے ٹریفک کے جوان ہیں ان کی تعداد آپ کو علم ہے، وہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ سچی بات یہ ہے کہ سڑکیں تنگ ہو گئی ہیں اور ٹریفک کا جو لوڈ ہے وہ زیادہ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ البتہ ہم کوشش کریں گے جو ہمارے تھانے کی جو اسٹرینتھ ہے اس میں سے کچھ نفری جو ہے ہم بازار میں لگائیں گے، وہ بازار میں ٹریفک کے نظام کو بھی دیکھے گی اور ساتھ ساتھ سیکورٹی کے نظام کو بھی دیکھے گی۔ سر ایک اور سوال ہے